जवाब देंगे भाई? आप बेदार हैं या? एक आदमी अगर कोई उठकर 10 रुपये अल्लाह की राह में खैरात किया तो आप मुझे भी क्यों खैरात किए, कुरान के खिलाफ गए, तो ऐसा बोलना चाहिए आपका? गलत है। क्यों? अल्लाह ने फरमाया अल्लाह की राह में खैरात करो, बेचारा खैरात किया, अकेला किया भी तो कुरान पर अमल करने वाला हुआ। 2-4 साथी मिलकर क्या कि 10 रुपये जमा करें, 5 साथी 50 बना के 50 रुपये सब मिला लेके जाके खैरात कर दिए। अरे 50 रुपये मिला के क्यों दिए? मिला अलग अलग देना था, बोल सकते हैं उसको? अल्लाह ने फरमाया खैरात करो, अकेले तौर पे करे तो भी जायज है, 5-6 मिलकर करे भी तो जायज है। अच्छा, अब ऐसा हुआ कि एक जलसा करके ऐ लोगों देखो आज दीन पर खर्च करने की जरूरत है, इस आलिम को खड़ा किए तकरीर कर रहा है, लोगों अल्लाह की राह में माल उड़ाने की जरूरत है, अपील करने लगा, एक चंदे पर तकरीर होने लगी, खैर खैरात पर तकरीर होने लगी, उसके बाद फर्ज जमा हो गए, दीन पर लगा रहा है, जायज है या नहीं है? अब अगर पूछो अरे सहाबा किराम कभी सबको जमा करके अंदा उसूल किए थे क्या? तो क़यामत तक भी तुम बता नहीं सकते, सिर्फ यही कहना पड़ेगा अल्लाह ने खर्च करो फरमाया, अकेले करो भी तो जायज है, मिलकर करो भी तो जायज है, और अगर किसी को खर्च करने के लिए आप तवज्जो दिला रहे हैं तो नेकी की दावत ही तो दे रहे हैं, बुरा क्या कर रहे हैं? अब हम कहना चाहते हैं अपने चैनल के जरिए से लोगों से चंदे की भीख मांगने वालों, कुरान ने कहीं लिखा है कि आप हजरात फर्ज देना हो तो यहाँ दिया करो, यहाँ से इस्लाम पर काम हो रहा है, यहाँ से अमन और सलामती का पैगाम दिया जा रहा है, हम पीसफुल तरीके पर दीन का काम करो। कि क्या चैनल के जरिए से चंदे की अपील करना कुरान और सुन्नत में लिखा है? नहीं है, तो फिर ये बिदअत है या नहीं है? तुम अपने लिए चंदा मांगो तो जायज है, मुस्तफा के गुलाम चंदा नहीं मांग रहे हैं बल्कि खर्च करके मुस्तफा की अज़मतें बयान कर रहे हैं, पैसे लगा के भी जिक्र कर रहे हैं, ये कैसा बिदअत हो गया? ये भी कुरान पर चलने वाले ही है। मुस्तफा की तारीफ करो, रब ने कहा है, ये तारीफ कर रहे हैं, जिक्र करो, अल्लाह ने फरमाया जिक्र कर रहे हैं। हम गुलाम तो खर्च करके अल्लाह की तारीफ करते हैं, तुम पैसे जमा करके अपने लिए जखीरा करते हो, आला से आला दर्जे के कपड़े पहनते हो, स्टेज को सजाते हो। अरे तुम्हारे बयान के लिए स्टेज को जब तक है सजाओ, जायज है, अज़मत मुस्तफा बयान करने के लिए गरीब सुन्नी थोड़ा सा एहतमाम कर लिया तो बिदअत भी नजर आ रहा है, फुज़ूल खर्ची भी नजर आ रहा है। ये इंसाफ है या बेइंसाफी है? सोचो। अल्लाह ने आंखें दो दी है, सच बात को देखो, जुबान से सच बात को कहो, बेइंसाफ की बात न कहो और गलत बातें, गलत फैसले न किया करो। वज़ीरान मोहतरम, तो कुरान से क्या साबित हो गया? अल्लाह के महबूब का जिक्र अदब से करना साबित है, और इनफरादी करो भी तो जायज, जमात की शक्ल में करो भी तो जायज, माह रबीउल अव्वल में करो या किसी और महीने में करो जायज, खास रबीउल अव्वल में करना कैसे? इनसे पूछिएगा। आप हजरात भी हज का अगर महीना आता है तो क्या करते हैं? तरबियती कैंप मुकर्रर करते, होता नहीं होता? सुन्नी ही की कोई तफसीर नहीं है, नॉन सुन्नी लोग भी ऐसा करते हैं ना। अखबारात में आ रहा है हज का तरबियती कैंप है हुज्जाज के लिए, मदीने मुनव्वरा आदाब बयान करने के लिए, आका की अज़मत बतलाने के लिए, सरकार की मिलाद की शान सुनाने के लिए अहले सुन्नत जश्न मिलाद फात करे, जलसे मिलाद फात करे। तो ये रबीउल अव्वल में खास तौर पर मिलाद के उन्वान से जलसा करना कहाँ साबित है? पूछते हैं। अब इनसे कोई पूछे हज के दिनों में, हज के महीने में हुज्जाज को तरबियत देने के लिए जलसा मुनक़्क़िद करना कहाँ कुरान से साबित है? ये अल्लाह ने फरमाया है, ए हाजियो, हज आने वालों जरा एक मर्तबा सुख जमा हो जाओ और तरबियत की नुक्ते नज़र से जरा कुछ एक दूसरे को सुना लो, बता लो। कहीं कुरान में है? नहीं है। अच्छा चलो हदीस बात में गई है। अब यहाँ जश्न मिलाद सहाबा मनाए थे, ये पूछते ना, हज का तरबियती कैंप भी सहाबा मुनक़्क़िद किए थे क्या? ये कहीं कभी पूछे? सिद्दीक़ अकबर के दौर में भी हज हुआ या नहीं हुआ? फारूक आज़म के दौर में भी हज हुआ कि नहीं हुआ? ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में हज हुआ कि नहीं? मौलाए कायनात के दौर में हज हुआ कि नहीं? कौन सा ज़माना था हज से जो खाली रहा हो? हर दौर में हज हुआ, हर साल मुसलमानों ने हज किया है। मुझे बताओ खुलफ़ाए राशिदीन सहाबा किराम ने हज के सीजन से पहले या उस मौके पर हज को निकलने से पहले सबको जमा करके कोई कोर्स चलाया हो, कोई तरबियती कैंप लगाया हो? एक भी मिसाल नहीं मिल सकती। जब नहीं मिल सकती तो फिर तुम हज का तरबियती कैंप किस बुनियाद पर कर रहे हो? ये बिदअत है कि सुन्नत है? सुन्नत नहीं हो सकता। क्यों? इसको इसलिए बिदअत कहते हैं कि सहाबा बाज़ाब्ता नहीं करे थे, इसलिए कहते हो। तो हमको ये बताओ सहाबा बाज़ाब्ता हज का तरबियती कैंप कब लगाए थे? अगर लगाए तो क़यामत तक जायज़ है। कोई बुखारी की रिवायत से बता दो, मुस्लिम की रिवायत से बता डालो, सियासता से कोई हदीस इस सिलसिले में कोट करके दिखा डालो कि यहाँ आया है कि सहाबा ने भी ऐसा किया है। फिर कैसे कर रहे हो? ये हज की तरबियती कैंप की बात नहीं है।
میں متفقہ باتیں کہہ رہا ہوں جس کو وہ لوگ مانتے ہیں اور پھر ہم کریں تو میلاد پاک کے حوالے سے ہمیں بدعتی کہتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ آتا ہے، آنے سے پہلے ہی استقبال رمضان پر جلسوں کی بھرمار شروع ہو جاتی ہے۔ استقبال رمضان پر فلاں صاحب کا جلسہ، فلاں صاحب کا بیان، اخباروں میں اس کی رپورٹ بھی آتی ہے، نیوز بھی چھپتی ہے۔ ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ مت کرو، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کس بنیاد پر کر رہے ہو کہ حضرات صحابہ کرام بھی ہر سال میلاد مولانا صحابہ سے کہاں ثابت ہے پوچھتے، ہم بھی یہی سوال کرتے ہر سال شعبان میں استقبال رمضان کا جلسہ منعقد کرنا صحابہ سے کہاں ثابت ہے؟ اگر صحابہ سے ثابت نہیں ہے تو ہر سال کرنا پھر کیسے جائز ہوا؟ اس کے باوجود ہر سال کر رہے ہو، پھر کیوں کرتے ہو؟ جواب دو، کیا جواب ہے اس کا؟ پھر اسی طرح سے اصلاح معاشرہ کے عنوان پر کبھی دعوت اللہ کے موضوع پر، کبھی اخلاق حسنہ کے عنوان پر، کبھی قرآنی پیغام کے عنوان پر، کبھی صلاۃ اور زکوٰۃ اور حج میں سے کسی ایک موضوع پر خصوصیت کے ساتھ اجتماع منعقد کیا جاتا ہے۔ ہم مت کرو نہیں کہہ رہے ہیں، ہم صرف کیوں کا سوال کر رہے ہیں۔ یہ کرنے والوں کبھی تم نے سوچا بھی ہے میلاد النبی کا جلسہ اگر کرے تو صحابہ کب سے پوچھتے ہو تو وہ پروگرام جو تم کر رہے ہو اس کو بھی کبھی تم نے لکھا ہے کہ صحابہ نے کبھی کیا تھا؟ اگر کیا تھا تو روایتوں سے بتا دو۔ عنوان روزے کا ہو، صحابہ نے اس کے لیے جلسہ کیا ہو، عنوان زکوٰۃ کا ہو، صحابہ نے اس کے لیے اجتماع کیا ہو، کہاں صحابہ کرام نے کیا تھا؟ ہر سال ایسا ہوتا تھا، تو پھر روایتوں سے بتا دو۔ پھر نہیں تو پھر کیوں کر رہے ہو؟ اگر ان میں کوئی عقل مند ہے، سمجھ والا ہے تو وہ جواب دے گا ہاں بھائی ہم لوگ اس لیے کر رہے ہیں۔ اگرچہ کہ صحابہ کرام سے حج کا طریقہ کرنا، ہر سال اس طرح سے استقبال رمضان جلسہ کرنا ثابت نہیں ہے، کیونکہ ہر سال بتا ہی نہیں سکتے وہ لوگ۔ سچا ہے تو یہ کہے گا، علم رکھتا ہے تو کہے گا ثابت تو نہیں ہے۔ اگر سوجھ بوجھ صحیح رکھتا ہے تو کہے گا ہم اس لیے کرتے ہیں کہ اس سے برائی کیا ہے، لوگوں کو حج کے لیے تربیت کر رہے ہیں، خدا کی نزاکت سے چیزیں یاد دلا رہے ہیں۔ اور ایسا کیونکہ سیزن رمضان کا ہی ہے، اس سے پہلے ذرا تیار کرنے کے لیے ان کو کیا کر رہے ہیں؟ پیغامات سنا رہے ہیں۔ یہ بات ہے، اس لیے کر رہے ہیں۔ لوگوں کو پہلے سے معلومات ہے نہیں، غفلت میں زندگی گزار رہے، بارہ کا سبق سیکھ رہے نہیں، پڑھ رہے نہیں ہیں، تو ایک اجتماع میں ساری باتیں ایک ساتھ آ جاتی ہے، گھنٹے دو گھنٹے میں پوری روایتیں انسان سن لیتا ہے تو ایک اس کے معلومات میں اضافہ ہو جاتا ہے، ذہن کام کے لیے بن جاتا ہے۔ یہ غرض ہے کرنے کی۔ تو اب ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم یہ کہیں گے میرے بھائی جب تم اس کی یہ غلط سمجھتے تو ہم سنیوں سے پوچھو ہم کیا کہتے ہیں۔ ہم میلاد پاک کے عنوان ربیع الاول میں خاص طور پہ اس لیے کرتے ہیں، سیزن تو وہی ہے، مناسبت سے کرے تو ذہن تازہ رہتا ہے، بات سننے کے لیے انسان تیار رہتا ہے اور ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ جس نبی پاک کا میں کلمہ پڑھ رہا ہوں وہ آقا کا مجھ پر اتنا بڑا احسان ہے، اتنی کرم نوازی ہے کہ سرور قوم علیہ السلام نے مہربانی فرمائی ہے۔ ہم غریبوں پر غریب پرور نبی نے کرم کیا ہے، ان کے کمالات کو سنیں گے، ان کے فضائل کو سنیں گے، ان کی عظمتوں کو سنیں گے تو دل کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوگا اور انسان کی طبیعت میں ایک بات آئے گی ایسے بے مثال نبی کا غلام ہوں تو جیسا میرے آقا کی شان ہے، ان آقا کی شانوں کو مانتے ہوئے مجھے بھی ان کی تعلیمات پر چلنا چاہیے، جذبہ پیدا ہوگا۔ تو جذبہ پیدا کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اگر کچھ اور بھی نہ ہو تو اتنے اچھے جذبے کے ساتھ کرنا خود ایک اچھی بات ہے، نیکی کی بات ہے، مگر ان لوگوں کو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے۔ تو عزیزان محترم ذہن میں اچھی طرح رکھ لیجیے، کبھی بھی اس طرح کے شکوک و شبہات سے متاثر نہیں ہونا۔ دلائل الحمدللہ مضبوط ہے، جواب دینے کی کوشش کرنا، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو شہر میں الحمدللہ اہل سنت کے علماء موجود ہیں، خطباء موجود ہیں، رجوع کرنا، دریافت کرنا، دریافت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، پوچھنا عیب کی علامت نہیں، پوچھنا آدمی کے علم حاصل کرنے کے لیے یہ خود بڑی سعادت کی ذریعہ بن جاتا ہے۔ نہیں جانتے ہیں تو جو چاہے نہیں کہنا، معلوم کر کے صحیح بات پہنچانے کی کوشش کرنا، یہ ذمہ داری بنتی ہے۔ آخری بات سن لو، ان کا ایک حرما ہے بھائی ہر سال کیوں کرتے ہیں؟ ایک آدھ مرتبہ چلو کر لیے تو ٹھیک ہے، بتانے کے لیے، یاد دلانے کے لیے، ہر سال کرنے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہر سال سرکار پیدا ہوتی ہے۔ ایک بات پیدا ہو گیا تھا، تشریف لائے، کر لیے تھے، ہو گیا تھا، ہر سال کرتے تھے، اس سے یہ ظاہر ہوتا کہ ہر سال تم نبی کو پیدا ہونے والا ہو۔ نعوذ باللہ، ایک چھوٹے غریب بچے کو بھی پوچھو، یہاں لاؤ میلاد النبی کر رہے ہیں جلسہ کیوں، اس سال سرکار آج یہ جو 12 ربیع الاول اس میں بچہ پہلے تو جواب دینے سے پہلے حیرت کرے گا، پوچھنے والا ہے۔ ان کے علم حاصل کرنے کے لیے یہ خود بڑی سعادت کی نہیں جانتے ہیں تو وہ چاہے نہیں کہنا، معلوم کہ صحیح بات پہنچانے کی کوشش کرنا، یہ ذمہ داری بنتی ہے۔ آخری بات